बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम सही रमनामी कबड़ूंगा मुआड़ती करतो मारी से डर निश्ता दे बढ़ते कबड़ूंगा मुआड़ती था जैसे पढ़ा चिनोर के उसम बस परान उड़नो अब दे बतस काफी दे तो मसा 100 रुपए मदद पाको सलाम अलैकुम टोल इज्जतमन उड़ूनो ته د سید نجیب طرف نه سلام می उड़ूनो په موبایل سکرین باندې و تاسو مو سدي یتیمی بچه څنامای ایرم بتول له تعلقي پرچنور گاوم کډمون سره ده دغه موسمي بچه په حواله سره بزدار د وړونو د دور زیاته په مشکلاتو ده کنه ایدی وا مکمله ګرده ختم شوی ده ووس دی ټیم هغه په پېښور کې اډمیټ ده मतलब मुख्तलिफ मुश्किलातों से रूबरू दे वो हस्बी तौफीक 30,000 रुपये काजमी चैरिटी फाउंडेशन तरफ नवीर की यो रूर खुदा खुशाला बहुत लरा अगोई मुसरा डोनेशन करे हो नो टोटल इंशाल्लाह 45,000 रुपये चुकमी दी दगी मासूमी बचे ता मिलो